तीफी बट की खबर ने ना हिलाया ज़रूर एक दफ़ा है। मैं नहीं मान सकता था कि इस बंदे का भी पुलिस मुकाबला होगा, लेकिन यहाँ पर ना आप ये देखें कि सीसीडी ने अभी तक कितने ताकतवरों को उड़ा के रख दिया, हिला कर रख दिया, इनको निस्त और नबूद कर दिया, जहन्नम वासल कर दिया। इस बंदे के लिए मेरे मुंह से जहन्नम वासल नहीं निकला, क्या वजह? तो इसमें आप पुलिस को शाबाश देंगे या क्या करेंगे? इससे मैं ये कहूँगा, देखें वासल, हमारे अदारे जो है ना हमारे लिए काम कर रहे हैं। हमारे अदारे अगर ज्यादती करेंगे तो जवाबदेह हम नहीं हैं। अदारों ने बेशक हमें तहफ़्फ़ुज़ की कसम खाई है, अदारों ने इस चीज़ का हलफ दिया हुआ है कि जुर्म के रास्ते में आने वाली हर रुकावट को वो उखाड़ के फेंक देंगे। आखिरी बार रब्ता कब हुआ आपका उनके साथ? मेरा उनके साथ लास्ट जो है तकरीबन 72 घंटों में देखिएगा आपको इससे जो है ना पुलिस मुकाबले का असरात नज़र आ जाएंगे। शाहिद साहब, सुबह जो खबर आई सबसे पहले आपका रिएक्शन क्या था? मेरा रिएक्शन ये था कि मुझे आदत हो गई है, यूज़र हूँ, ऐसी खबरें मैंने अपनी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा सुन रखी हैं। यहाँ पे ये पाकिस्तान है, कोई भी चीज़ अनएक्सपेक्टेड नहीं है कि आप ये कहेंगे ये नाकाबिले यकीन है, वो सब कुछ हो जाता है। आप देखें सियासतदान मुर्तज़ा भुट्टो पुलिस मुकाबला, बुगटी पुलिस मुकाबला, मोहतरमा का मर्डर हो जाए, ज़िया का तैयारे मुड़, ये सब काम यहाँ पे होते हैं। तो इसलिए बड़ी से बड़ी खबर भी जो है ना वो इतना नहीं होता कि हम कहेंगे ये क्या हो गया। तीफी बट की खबर ने ना हिलाया ज़रूर एक दफ़ा है, क्योंकि उसकी 2-3 जो है ना रीज़न्स हैं। पहली ये कि अंडरवर्ल्ड का बाब ख़त्म हो गया है। अब आप अंडरवर्ल्ड का नाम ना किससे कहानियों में रखेंगे? इसके ऊपर किताबें लिखी जाएंगी कि लाहौर में एक अंडरवर्ल्ड था, इसके अंदर ऐसे अफराद है, दुश्मनी थी, ये थी के लफ्ज़ में अब आ गया। अंडरवर्ल्ड तो आपको भी कहा जाता था। और यार हम तो देखें, मैं इसी रास्तों का, इन्हीं गलियों का मैं मुसाफिर रह चुका हूँ। तो मैं अगर अंडरवर्ल्ड होता तो अंडरवर्ल्ड की कमाई इतनी ख़तरनाक है, मरते दम तक बंदा ये काम ये चीज़ें नहीं छोड़ता। तो मैंने 7-8 साल से जो है ना अपने किबले को दुरुस्त कर लिया हुआ है। और अल्लाह ताला कौन कहता है कि मौका नहीं देते? अल्लाह ताला तो देता है मौका। हम अपने वो डोडा खोड़ा जो हराम हमारे मुंह को लग चुका ना, उसकी जो है ना आदत वो नहीं छोड़ते। खैर बहरहाल मैंने खबर जब सुनी है ना तो मैं शशदर हो गया हूँ। मैं नहीं मान सकता था कि इस बंदे का भी पुलिस मुकाबला होगा, लेकिन यहाँ पर ना आप ये देखें कि सीसीडी ने अभी तक कितने ताकतवरों को उड़ा के रख दिया, हिला कर रख दिया, इनको निस्त और नबूद कर दिया, जहन्नम वासल कर दिया। इस बंदे के लिए मेरे मुंह से जहन्नम वासल नहीं निकला, क्या वजह? यार उस बंदे ने अपनी ज़िंदगी में मुझे इंटरव्यू दिया था, और जिस रात उसे इंटरव्यू दिया ना, मैं हालांकि इन चीज़ों का सब्सक्राइबर्स वगैरह का कभी मैंने नहीं कहा कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं, आप फलां करें। मैं इस बंदे को इसलिए इसको अप्रिशिएट करता था, इसकी इज़्ज़त करता था। एक तो बंदा, मैंने जो उसके साथ किया घुमा के रख दिया उसको, मैंने ना उसने बुरा ही नहीं माना। और दूसरा, उस बंदे ने मुझे इंटरव्यू दिया, और एक ही रात में मेरे समझ लें अगर 5 सब्सक्राइबर थे ना तो मेरे 1,05,500 हो गए थे, एक इंटरव्यू की वजह से। तो उस बंदे की मैं इस नेकी को या इसकी इस दी गई इज़्ज़त को कभी भी फरामोश नहीं कर सकता ना। यार मेरे अपने ज़ाती ताल्लुकात हैं, मैं कौन सा कुछ पुलिस का कोई टाउट हूँ, या मेरा मतलब उन्होंने मुझे पे रोल पर रखा हुआ, मैं किसी का बाप का मुलाजिम नहीं हूँ। मैं अपना इंडिपेंडेंट काम कर रहा हूँ। अदारों की जो है अंदर की बातें, ना मैं उनको कुछ ले रहा हूँ, ना उनको कुछ दे रहा हूँ, ना ले रहा हूँ। मेरी कोई उनके साथ गिव एंड टेक नहीं है। मैं अपना काम कर रहा हूँ, अपना काम कर, सिर्फ मैं ये कर रहा हूँ कि मैं लेग पुलिंग करके ऊपर नहीं जा रहा। मैं अदारों को गंदा करके, जिच करके, जिस तरह लोग कंट्रोवर्सी, मैं नहीं वो कर रहा हूँ। मैं अदारों के जो अच्छे इक़दाम हैं उनको मंजरेआम पे लाया हूँ। और ये जहन्नम वासल का लफ्ज़ मैंने निकाला हुआ है। इससे पहले आप भी कोई प्रोग्राम करते यही कहते थे, मुबैना पुलिस मुकाबला, बिल्कुल नहीं कहते थे आप? बिल्कुल। कभी जुर्रत की थी किसी क्रिमिनल को जहन्नम वासल कहने? मैंने किया है। और अब सारा मीडिया यही कहता है जहन्नम वासल। अब तो ये जहन्नम वासल का लफ्ज़ क्रिमिनल के उनके ऊपर चिप लग गई है। तो ये सारा मेरी काविश थी, लेकिन इसका ना तीफी बट के पुलिस मुकाबले की हैरानगी हुई है। तो इसमें आप पुलिस को शाबाश देंगे या क्या करेंगे? इससे मैं ये कहूँगा, देखें वासल, हमारे अदारे जो है ना हमारे लिए काम कर रहे हैं। हमारे अदारे अगर ज्यादती करेंगे तो जवाबदेह हम नहीं हैं। अदारों ने बेशक हमें तहफ़्फ़ुज़ की कसम खाई है, अदारों ने इस चीज़ का हलफ दिया हुआ है कि जुर्म के रास्ते में आने वाली हर रुकावट को वो उखाड़ के फेंक देंगे। जराइम पेशा अफराद को जो है ना, यानी कि उसकी शरीफ आदमी की ज़िंदगी को ख़राब नहीं करने देंगे। कोई भी रुकावट उन्होंने उखाड़ के फेंक देनी है। तो अगर वो बुरा करेंगे तो जिम्मेदार हम तो नहीं होंगे? बेशक वो तोहफ़ा हम ही दे रहे हैं। अगर उन्होंने गलत किया है तो रोज़े क़यामत वाले जवाबदेह वो हैं। तो हमारा क्या काम बनता है हम उनकी तरफ उंगलियाँ उठाएं? उन्होंने जायज़ किया, नाजायज़ किया, हमारा काम ये बनता है हम खुदा की रज़ा जान के और एक अवाम बन के उनका साथ दें। फिर आप देखिएगा सीसीडी जो है ना, बाकी भी जो 2, 4, 10% लाहौर के अंदर, ये रोल मॉडल शहर है लाहौर, बिल्कुल जिंदा दिलानों का शहर है। अगर यहाँ पर अमन हो गया ना तो ये फैल जाएगा। सर, एक तरफ आपने व्लॉग में बोला कि अमन हो जाएगा, दूसरी जानिब आपने कहा कि गैंग वॉर स्टार्ट हो जाएगी। देखें ना, किसके दरमियान? मैं बताता हूँ, गैंग वॉर जो है ना, ये हमेशा जब होती है ना तो इसमें कुछ गैंग्स उठते हैं। ये कुछ दुश्मनदारों की लड़ाई को अब गैंग वॉर नहीं कह सकते। ये जो हालात बन गए ना, इसमें तीसरी पार्टी जो 3rd पर्सन होते हैं ना, ये फ़ायदा उठा देते हैं। इनके और घरों के साथ भी बड़े मामला चल रहे हैं।
تو وہ اسی چکر میں مار جاتے ہیں کہ آپ کا پرچہ تو ان پہ ہونا ہے. تو یہ چیز جو ہے نا یہ بڑی خطرناک. اور دوسرا ٹارگٹ کلنگ, کہ خدا نہ خاصہ جو کرمنلز ہیں وہ ڈر گئے ہیں, وہ اتنا زیادہ ڈر گئے, ڈرا بندہ نقصان دے جاتا ہے. ان حالات میں پولیس والوں کو جن کے دشمنداروں سے کرمنل سے تعلقات ہے وہ ذرا اپنی نکل بڑھ کو دھیان کریں, سیکورٹی تھوڑی بڑھا لیں, کیا فرق پڑتا ہے, احتیاط ہی ہے نا. تو کوشنز کے بعد عمل کرنا چاہیے. تو یہ ساری چیزیں اس حوالے سے میں نے گینگ وار کا ہے, اور اس حوالے سے میں نے یہ کہا کہ خدا نہ خاصہ ٹارگٹ کلنگ پولیس والوں کو ہٹ کیا جا سکتا ہے. ان چیزوں کا ہمارا کام ہوتا ہے نشاندہی کرنا, اداروں کا کام ہے اس کے اوپر ایکسرسائز کریں. تیفی بٹ صاحب سے آپ کا رابطہ رہا, آپ نے باقاعدہ انٹرویو بھی کیا. بالکل میں نے آخری بار رابطہ کب ہوا آپ کا ان کے ساتھ؟ دبئی میں تھے یا وہ؟ میرا ان کے ساتھ لاسٹ جو ہے تقریباً میرا خیال 8-9 مہینے پہلے جب میں نے انٹرویو کیا نا, اور اس کے بعد میں نے ان کا فیملی کے بارے میں بتانے لگا تھا, تو اس کے بعد پھر میرا ان کے ساتھ رابطہ ختم ہو گیا. کوئی 6 مہینے 7 مہینے پہلے لگا لیں. تو میں اس لیے رابطہ نہیں لگتا تھا. میں نے کہا جب ان کو ضرورت ہوگی خود کال کر رہے ہیں, ہمیں ان سے کام کیا پڑ. لیکن آپ کے ذرائع نے کبھی خبر دی تھی کہ وہ دبئی بیٹھے ہوئے اس ٹائم جب ان کو گرفتار کیا؟ مجھے یہ پتا تھا ایک ٹائم پہ وہ لندن گئے ہیں, مجھے یہ بھی پتا تھا ایک ٹائم پہ وہ کینیا میں رہے ہیں, وہاں پہ ان کا اپنا گھر ہے, اور اس کے علاوہ بڑی افواہیں بھی ہوتی ہیں. لیکن میں چونکہ دیکھیں میرا چونکہ باپ تو انہوں نے مارا نہیں ہوا تھا, دشمنی تو کسی کی تھی نا. میں صرف اپنے کام کو دیکھتے ہوئے نا, کہ اگر میں کسی بندے کو کہتا ہوں وہ کہاں پہ ہے, تو یہ میرے لیے کوئی ایسا نہ ہوگا بھائی وہ ہمیں کیوں واچ کر رہا ہے, خبر کی حد تک میں تھا. تو وہ ظاہر ہے ہمارا کام, مجھے اشتہاری فون کرتے ہیں, ان کے میں پروگرام میں ان کے وائس جو ہے نوٹ لگا دیتا ہوں, ان کے پیغامات جو بیچ میں چلا دیتا ہوں. تو یہ ہمارا ہے تھا. 4 اکتوبر کو رات 1:37 سب سے پہلے ویڈیو آپ کی آئی کہ تیفی بٹ گرفتار ہو گیا اور اس کو ساتھی چھڑانے آ سکتے ہیں. یہ بات آپ نے کوٹ کی تھی. میں نے اس لیے کوٹ کی تھی نا کہ لوگ جو کہتے ہیں کہ یہ سی سی ٹی جو ہے نا طاقتوروں کو نہیں مارتی, وہ کلا نے چھوٹے چھوٹے کلپ بنائے کہ پنے ہوں, اور ہمارے ایک دوست ہیں چھوٹے عبد المتین بھائی, انہوں نے کہا تھا کہ تو وہ اس طرح نا یہ تھوڑا کرنا پڑتا تھا کہ لوگ یہ کہیں کہ ہم کسی جو ہے نا بیلنس رکھ کے چل رہے ہیں. تو دوسری طرف سے میں نے تیفی بٹ صاحب کو فیور دی تھی. ایسا بیان کوئی دیتا ہے کہ مجھے لگتا ہے ساتھی چھڑانے آئیں گے, تو میں نے یہ یعنی دونوں پارٹیوں کے ساتھ بیلنس رکھ کے وہ پروگرام کیا تھا. تو یہ ہماری ڈپلومیٹک ہوتی ہے, ساری جو کارکردگی ہوتی ہے, اس کو ہم نے بڑے طریقے سے چلانا ہوتا ہے. دونوں پارٹیوں کو کوئی یہ بھی نہ سمجھے ہم پرسنل ہو چکے ہیں, اور یہ اس طرح کر کے میں نے وہ پروگرام, لیکن خبر جو تھی وہ 110% کنفرم نکلی. سر گوگی بٹ صاحب ایک طرف ان کو جی آئی ٹی نے قصوروار ٹھہرایا, لیکن اس سے پہلے جو لاہور کے ایک بڑے آفیسر ہیں عمران کشور صاحب, انہوں نے ان کو بے گناہ کہہ دیا. ٹھیک ہے, ضمانتوں پہ تھے, اچانک سے تیفی بٹ صاحب کے قتل کے بعد ان کو نامزد کر دیا گیا کہ یہ وہاں پر موجود تھے. یہ چیز, یہ کنیکشن, یہ آپ کو سمجھ آیا کہ ہوا کیا, کیوں کیا گیا؟ میری بات سنیں, یہ پولیس والوں کا جو ہے نا, دیکھیں ہمیں تحفظ کے چکر میں اپنے گلے میں پھانسی کا بندہ ڈال لیں, یہ سب جو ہے نا سب کو پتا ہے. میں نے ہر پروگرام میں نے آپ کو بتایا ہوا ہے, پولیس والوں نے خود کو بھی جو ہے نا انہوں نے اپنے کو آپ کو جو ہے نا بڑا طریقے سے بچانا ہوتا ہے, کور کرنا ہوتا ہے. اس کے لیے انہوں نے تحریر تو بنانی ہوتی ہے نا. دیکھیں آپ کا خدا نہ کوئی مرڈر ہوتا ہے تو کیا آپ پلاننگ کر کے ایف آئی آر نہیں کاٹتے؟ یہ تو ایک روٹین ہے, کوئی ماننے یا نہ ماننے مجھے اس چیز کی آئی ڈونٹ کیئر. کوئی ایک ایف آئی آر مجھے بتائیں جو جائے گواہ کے مطابق کٹتی ہے. واقعہ کہیں پہ ہوتا ہے وہاں پہ گواہ کوئی بھی نہیں, سب یہ تو ہوتا ہے ایسے ہی ہے. ہر بندے کو یہ پتہ ہے, عدالتوں کو سب کو پتہ ہے, لیکن کچھ ہوتا ہے آف ریکارڈ, کچھ ہوتا ہے آن ریکارڈ. تو یہ جو ہے نا یہ کوئی نئی چیز نہیں ہے کہ بھئی یہ کیا ہوگا تو وہ کیا ہو گیا. اس میں مین چیز یہ ہے کہ جو میں دیکھ رہا ہوں نا, خدا نہ خواستہ اب 72 گھنٹوں میں دیکھیے گا آپ کو اس سے جو ہے نا پولیس مقابلے کا اثرات نظر آ جائیں گے. گوگی بٹ صاحب بھی آپ کے بڑے قریبی, آپ کے دوست سے آپ کا اٹھنا بیٹھنا رہا. اب گرفتار تو ہو گئے ہیں, آپ کو کیا لگتا ہے ان کی فیملی سے بھی آپ کا رابطہ ہے, یا ان کی فیملی پہلے سامنے نہ آ جائے کہ اس سے پہلے خدا نہ خاصہ کچھ ایک اور خبر سننے کو ملے؟ جیسے ان کے جو بھائی ہیں تیفی بٹ صاحب کے بھائی, انہوں نے آ کے سامنے مریم نواز کا شکریہ ادا کیا کہ میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں جو آپ نے کیا ہمارے ساتھ. آپ نے کلپ سنا ان کا؟ میں نے وہ کلپ نہیں سنا. کس نے کہا یہ بات؟ تیفی بٹ صاحب کے بھائی نے آ کے بولا ہے کہ مریم نواز صاحبہ آپ کا شکریہ, بس یہ بات. تیفی بٹ صاحب پولیس مقابلے میں؟ جی جی, پولیس مقابلے میں ان کے کس نے کہا کہ تیفی بٹ صاحب کے بھائی نے بولا. کون سے بھائی نے؟ جو ان کے ایک بھائی ہیں, کیا نام ہے ان کا؟ خواجہ اظہر گلشن اظہر صاحب. انہوں نے کہا مریم نواز صاحبہ آپ کا شکریہ, ویڈیو میں کہا. ویڈیو میں کہا, صرف یہ کلپ بولا ہے. ظاہر ہے کہ وہ دیکھیں وہ ان کے بھائی کی اپنی آبزرویشن ہے, وہ اگر کہہ رہے ہیں تو ظاہر ہے ان کا کوئی نہ کوئی ان کے ساتھ کنیکشن ہوگا کسی ہمیں دعوے میں. یہ جو بھی